बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दा मुक़द्दमा इब्न सलाह दा सफ़ा नंबर 33। इबारत अर्राबिअतु लम यस्तवइबा अस्सहीहा फ़िस्सहीहैहिमा वला इल्तज़मा ज़ालिका फ़क़द रवैना अनिल बुख़ारी अन्नहु क़ाल मा अदख़लतु फ़ी किताबैया अल जामि' इल्ला मा सह्हा व तरक्तु मिन अस्सिहाह लिहाल तूली व रवैना अन मुस्लिम अन्नहु क़ाल लैसा कुल्लु शैइन इंदी सहीहुन वज़अतुहु हाहुना यानी फ़ी किताबिही अस्सहीह इन्नमा वज़अतु हाहुना मा अजमअ अलैहि। दा इबारत में तौस्तवी दा सलोरमा फ़ायदा दा कि बुखारी और मुस्लिम पखपल किताबों के न टोल सही अहादीसु इस्तिआब कर दे लम यस्तवइबा द्वाड़ू इस्तिआब ने करे। इस्तिआब माना गेरौल और न देगे वला इल्तज़मा न द्वाड़ू इल्तिज़ाम कर दे। चुनांचे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह पे हवाले सरा मंग दा रिवायत कर दे फ़क़द रवैना अनिल बुखारी अन्नहु क़ाल कि इमाम बुखारी पे हवाले से मंग दा रिवायत करे छे अगू फरमायल कि माँ पे अखपल किताब के नदी दन नकड़ी मगर आहा रिवायतुना कि सिर्फ सही अहादीस थी, यानी सिर्फ अहादीस हदीस सही मा टोल नदी दन नकड़ी पदे के माद तिवालत पेश नज़र ना स हदीस सहीहों प्रेखदी चूँकि खबर दे दला नो मा ब्यागा प्रेखदी यानी व तरक्तु मिन अस्सिहाह लिहाल तूली यानी माँ हर हदीस मा दन नकड़े दे टिक तो सही दे लेकिन तिवालत पेश नज़र नमा बाद अहादीसुना प्रेखदी। और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने हम मरवी दी कि अगुवई कि माँ हर आगा हदीस दल ताक़बल पर किताब सही पर मुस्लिम के न दे एखे कि जमा पर निज़बानी सही बल्कि माँ दलता सिर्फ आ हदीस नकल कर दी कि के सेहत मानी इजमा शुदा इत्तिफाक शुए दे वरपसी ब्यावई यानी फ़ी किताब सही नकुल तो ज़ुवे माँ दिन मराद इब्न सलाह हुई कि दे मराद वही अल्लाह ज़ियाद पिए दे पदे माने अगदा दे अगा खपल पे किताब के सिर्फ आ हदीस खदी कि अगद प निज़ मानी लका सही दी मुत्तफ़क़ुन अलैह शराइत पर की मौजूद की गई अगर चे आगा शराइत व इजमा बाद अइमो पर निज़ मानी मिसाल के तौर पर ज़ाहिरन दा नूज़ दे तशरीह दादा चपदी तफरीह के मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह दे आगा गलत ख्याल तरदीद के लका चे अगदा ख्याल दे चे तमाम सही अहादीसुन इस्तिआब शेखैन कर दे और दा वही चे शेखैन हालांकि न तमाम अहादीस सहीहा इस्तिआब कर दे और न दे इस्तिआब इल्तिज़ामी कर दे लक देरे गबर अलबत्ता सिर्फ आ हदीस रिवायत इल्तिज़ामी कर दे पेड़ लेगा ना कि सही दे लिहाजा दा वे ना चिदा कि शेखैन सिर्फ अहादीस सहीहा अखराज कर दे और दिन नूर न दे कर लका लिहाजा दा खबरा सही न दा गलत दा सो कोई अल्लामा इब्न सलाह रहमतुल्लाह अलैह ज़िक्र इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह पखपल विल माद तिवालत दे खौफ ना जो गुदवाल दे खौफ ना ढेर सही अहादीस नकल कड़ी न दी। और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह हुई माँ हर आगा हदीस अखराज न करे चागज़ मा अपनी ज़मानी सही दे लगा। शेख अबू शाहबा फरमाई कि अदम इस्तिआब या अदम इल्तिज़ाम दा पे इस्तिआब मानी यानी दलील दादे कि शेखैन ढेर दा से अहादीसुना तसहीह करदा कि देगे अखराज हम शेखैन न दे करे। और चनांचे इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह बकसरत इमाम बुखारी पर हवाले सरा दे हदीस पर तसहीह के नकल कई लका हालांकि आगा हदीस पर सही बुखारी की निश्ती दा खबर वसीत राउरदा पखपल आगा वही माँ अदख़लतु फ़ी किताबैया जामि' इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह दे कौल हाफिज़ में हजर हम पर मुक़द्दमे फ़तहुल बारी की नकल कई अगवी माँ अदख़लतु फ़ी किताब अल जामि' मानी दाखिल कर अखपल किताब के जगह जामि सही बुखारी दे इन्नमा वज़अतु हाहुना मा अजमअ अलैहि मा दलता दे हागा हदीस वज़ा करदा सिपाही मनी इजमा शुदा। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह अखपल पर सही की बाब तशहुद की फरमाई कि माँ अखपल पर किताब के हर आगा हदीस ने नकल करे चे आगे अगमा सही गण ले दे बल्कि माँ पदे के आ हदीस नकल कर दे आगे सेहतमंद मुहद्दिसीन इजमा करदा नो सवाल दलाल चे माँ अजमअ अलैहि से मुराद 82 शे दे लका ज़का जदा दूध पे किताबों की दा से ढेर अहादीस दी चिदागे सेहत बाद मुहद्दिसीन पर ज़मन तस्लीम न दे लका नो जवाब बरकी हाफिज़ इब्न सलाह अल्लामा सनानी अगवी इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह मुराद दे दादे
چې هغه حدیث چې هغې په صحت کې متفقون علیه چې هغه صحیح متفقون علیه شرایط دي د امام مسلم رحمت الله علیه په نظر باندې او د هغې د اطلاع مطابق موندلی شوي دي نو هغه د دې حدیث اخراج کړ دی. اگر چې بعضې محدثین په دې باندې امام مسلم بعضې احادیثون د صحت کې چې دی هغو سره متفق نه دي او کلام کړ دی. دا خبره توضیح الافکار ذکر کړ دلک. علامه بلقین رحمت الله علیه په مخاصن الاصطلاح کې فرمایي چې ما اجمعوا علیه نه مراد څه شی د امام مسلم مراد امام احمد بن حنبل، یحیی بن معین، عثمان بن ابي شیبه، سعید بن منصور، دا څلور حضرات ناقدینو اجماع مراد ده. نو دا حضرات چې کوم حدیث صحت باندې اتفاق وکړي نو دغه حدیثونه دا خپل په صحیح کې هغې له ځای ورکړ دی. نو ما اجمعوا علیه سے مراد خاص خبره شله. علامه سیوطي رحمت الله علیه د حافظ نووي نه نقل کوي هغوی ما اجمعوا علیه نه مراد چې هغه حدیث دي چې هغې په سند یا متن په اعتبار سره ثقه روایاتو په درمیان کې اختلاف نه واقع شوی بلکې ټول یو طرف ته روایت کوي. او بیا په خپله فرمایي بلا شبه د مسلم په کتاب کې داسې ډېر احادیث دی چې هغې په سند کې په متن کې د روایاتو اختلاف واقع شوی دی. تدریب الراوي. فائدہ دارت امام مسلم قول لیس کل شیء عندي صحیح. د دې پس منظر دا دی چې امام په باب تشهد کې د حضرت ابو موسی اشعری رحمت الله علیه رضی الله تعالی عنہ یو طویل حدیث په طریقې نماز کې د هغې متعلق ذکر کړی دی او په هغې کې د رواتو اختلاف هم ذکر کړی دی. لکه د قتاده شاګردانو کې سلیمان تیمی په حدیث کې وایي قرأ فانصتوا، کله چې امام قرات کوي نو تاسو چپ شئ، د دې اضافه نقل کړ ده. او کله چې قتاده دویم شاګردان دي هغه د زیادتي نه بغیر روایت کوي نو په دې باندې ابن اخت ابو النضر وایي چې امام صاحب نه چا تپوس وکړو چې دا اضافه صحیح ده که نه نو هغه ورته ووایي چې سلیمان نه بڑا حافظ غټ حافظ ته تلاش کوي، یعنی مطلب سلیمان خو اوثق دی لکه. نو بیا سائل یو دویم حدیث دی، حدیث د ابو هریره د دغه مضمون مطابق چې هغه صحیح مسلم کې راغل دی د هغې باره کې تپوس کو او په نسایي کې دی پوهېږې که نه نو هغې دې باره کې ستا څه رایه ده هغه فرمایي هغه صحیح دی. نو بیا هغه تا دلته ولې ذکر کړی نه دی نو په دې معنی هغه وفرمایي لیس کل شیء عندي یعنی ما صحیح یعنی زما په نیمه دا نه چې صحیح زه به جمع کوم. معلومه دا شله چې دا خبره چې خلک کوي چې په بخاري او په مسلم کې صرف صحیح حدیث دي په نور کې نشته نو دا خبره غلط شله د محدثین په زمانې. ولې امام بخاري په خپله وایي چې ما ټول صحیح نه دي جمع کړي او دارنګې چې د امام مسلم په خپله وایي لکه چې ما نه دي جمع کړي نو دا خبره لکه په دې ځای باندې ختمه شله.